पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तहरीरी मुतालबात पर एक और यू टर्न। मुज़ाकरात नाकामी के खतरात से दोचार पीटीआई रहनुमा और मुज़ाकराती कमेटी के रुकन असद कैसर तहरीरी मुतालबात देने से गुरेज़ां। जो बातें मीटिंग्स में कहीं मिनट्स बन चुकी हैं उन्हें ही तहरीरी मुतालबात समझा जाए। हुकूमती कमेटी असल फैसला साजों और स्टेक होल्डर्स को भी ऑन बोर्ड ले, असद कैसर का बयान। असद कैसर की बात मामलात का रुख बदल रही है। लगता है तहरीरी मुतालबात पेश नहीं करना चाहते। सेनेटर इरफान सिद्दीकी का असद कैसर के बयान पर रद्द अमल। कहा, 2 जनवरी मीटिंग्स में भी यकीन दहानी कराई, अगले इजलास में तहरीरी मुतालबात पेश करेंगे। मीटिंग्स की मिनट्स को ही तहरीरी मुतालबात तस्लीम कर लेना पीटीआई का नया मौक़िफ़ है। एग्जेक्टिव ऑर्डर के जरिए बानी पीटीआई की रिहाई हमारा मुतालबा नहीं और ना ही ये जेल का दरवाज़ा खोलें और बानी पीटीआई को बाहर लाएं। बानी पीटीआई की जमानत हो चुकी है, लेकिन इसके बावजूद कहीं ना कहीं से एफआईआर निकल आती है। सरबराह सुन्नी तहरीक कौंसिल और तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी के रुकन साहबजादा हामिद रजा का हुकूमत की जानिब से फैसलों पर इख्तियार रखने के दावों पर रद्द अमल। कहा, हुकूमत के सामने 2 अहम मुतालबात पेश किए। 50 अरब चोरी का तसल्ली बख्श जवाब दें और रिहा हो जाएं। बानी पीटीआई सियासी बुनियादों पर कैद नहीं, वो इस वजह से कैद हैं कि वो रसीदें नहीं दिखा सके। हुकूमत संजीदगी और खुलूसी नीयत के साथ मुज़ाकरात कर रही है। मुज़ाकरात की कामयाबी का दारोमदार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतालबात पर है। वफाकी वज़ीर मनसूबा बंदी एहसन इकबाल ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बानी पीटीआई दूसरों से रसीदें मांगते थे, लेकिन उनकी अपनी रसीदें बोगस साबित हुई। पीटीआई एनआरओ के लिए कभी भीख और कभी पांव पकड़ती है। 9 मई का वाकया सियासी दहशतगर्दी नहीं, बगावत थी। मुल्की इदारों और विफाक पर हमले के जिम्मेदारान सजा के मुस्तहिक हैं। विफाकी वजीर राना तनवीर ने पीटीआई को आड़े हाथों लिया। कहा कि बानी पीटीआई ने मईशत की बहाली का एतराफ़ किया। मुखालफी निमाशी बेहतरी का एतराफ़ हमारी कामयाबी का सबूत है। मौजूदा हुकूमत ने मईशत को दिवालिया होने से बचाया और मईशत इस्तेहकाम की जानिब गामजन है। ऐसी जमात को मुसल्लत किया गया जिसका पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं। पीटीआई ने मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया। बैरूनी लॉबी के तहत पीटीआई को चलाया जा रहा है। दुश्मन अनासिर मुल्क को तरक्की करता नहीं देख सकते। चेयरमैन वजीर आजम यूथ प्रोग्राम राना मशहूद का तकरीब से खिताब। कहा कि ये मुल्क गजा में मजालिम पर क्यों खामोश है। पाकिस्तान को शाम और इराक नहीं बनने देंगे। वजीर आजम की क़यादत में मुल्क तरक्की की राह पर गामजन है। कुरम में काफिले पर दहशत गर्दों की फायरिंग। को हार्ट में अहम इजलास खत्म। चीफ सेक्रेटरी और आईजी पुलिस की शिरकत। अमन अमान की सूरत हाल, अमन मुआहदे पर अमल दरामद का जायजा। नए डिप्टी कमिश्नर की तैनाती। अशफाक खान डिप्टी कमिश्नर कुर्रम तैनात। डिप्टी कमिश्नर जावेदुल्लाह महसूद पर फायरिंग के वाक़े का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। कुर्रम वाक़े इसमें मुलव्विस मुल्जिमान को किसी सूरत भी नहीं छोड़ा जाएगा। मुल्जिमान के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। इजलास में फैसला, कुर्रम का अमन खराब करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन भी किया जाएगा। जिला कुर्रम में कशीदा सूरत हाल पर काबू नहीं पाया जा सका। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी ने तर्री से छपरी तक 2 माह के लिए दफा 144 नाफिज कर दी। नोटिफिकेशन जारी। हर किस्म के इज्तिमात और असलाह की नुमाइश पर पाबंदी। अमन खराब करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का ऐलान। कुर्रम में हालात मामूल पर ना आ सके। टल पाराशनार शहरा आज भी हर किस्म की आमदोरफ्त के लिए बंद। रास्तों की बंदिश, बदअमनी, दहशतगर्दी के खिलाफ कुर्रम पर प्रेस क्लब पर धरना जारी। इमदादी सामान पर मुश्तमिल 80 गाड़ियों का काफिला ताहाल मुतासरा इलाकों के लिए रवाना नहीं हो सका। अमन अमान के क़याम और डिप्टी कमिश्नर पर हमले की तहकीकात। इंतजामिया का कहना है कि रोड क्लियर होते ही काफिला रवाना किया जाएगा। कुर्रम में हल-हार में अमन को यकीनी बनाया जाएगा। अमन दुश्मनों से आनी हाथों से निपटा जाएगा। डिप्टी कमिश्नर पर हमला अमन को सबोतैश करने की नाकाम मज़मूम साजिश थी। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर डॉक्टर सैफ का बयान। कहा, अवाम दुश्मन अनासर से होशियार रहें। अमन के लिए इंतजामिया और हुकूमत के साथ ताउन करें। सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र काफिले को वक्ती तौर पर रोका गया।
क्लीयरेंस मिलने के बाद काफिले को दोबारा रवाना करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को गुमराह किया गया, तरक्की का रास्ता रोका गया। खैबर पख्तूनख्वा की अवाम तरक्की और खुशहाली चाहते हैं। केपी हुकूमत तरक्की के अमल में पंजाब के साथ मुकाबला करे। वफाकी वजीर सैफरान इंजीनियर अमीर मकाम का तकरीब से खिताब, कहा कि महंगाई की शरह कम होकर सिंगल डिजिट पर आ चुकी, शरह सूद में नुमाया कमी हुई। वजीर आजम शहबाज शरीफ की क़यादत में मुल्क तरक्की कर रहा है। एक सोच है सूबे में एक ही फोर्स हो, हुकूमत का कोई इरादा नहीं कि लेवीज को मुकम्मल खत्म किया जाए। सूबे में दहशत गर्दों को पुलिस और ना लेवीज रोक सकती है, दोनों फोर्सेस आम जराइम के लिए हैं। वजीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी का ऐवान से खिताब, कहा हुकूमत और अपोजिशन की कमेटियां बनाई जाएं जो लेवीज रिफॉर्म्स पर काम करें। मदारिस बिल पर शोर शराबा किस काम आया? मदारिस रजिस्ट्रेशन मामले पर जमीयत उलमा इस्लाम के सरबरा मौलाना फजल रहमान के हाथ कुछ भी नहीं आया। वफाकी वजीर तालीम डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी का मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल के हवाले से दावा, कहते हैं रजिस्ट्रेशन का मामला अभी तक वजारत तालीम के तहत है। रजिस्ट्रेशन अब तक वजारत सनत को मुंतकिल नहीं हुई। फैसलों में एतमाद में ना लेने पर पीपल्स पार्टी की हुकूमत को एक बार फिर धमकी। शाजिया मदरी कहती हैं अहम फैसलों पर एतमाद में नहीं लिया जा रहा, बार बार ये बात दोहरा रहे हैं कि वफाकी हुकूमत को पीपल्स पार्टी की हिमायत है। जिस दिन ये हिमायत खत्म होगी वफाकी हुकूमत भी खत्म हो जाएगी। वफाकी हुकूमत आइन की मुस्तकिल खिलाफ वर्जी कर रही है। वजीर आजम आइनी तौर पर 3 माह में मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास बुलाने के पाबंद है। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर हमद बिन जैद अल नहयान की रहीम यार खान आमद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात, दोनों रहनुमाओं ने इक़्तिसादी, सियासी और सकाफती ताल्लुकात समेत तरजीही शऊर में वसी तर ताउन को फ़रोग़ देने के मुश्तरका अज़्म का इज़हार किया। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की तरक्की के सफ़र में मुत्तहिदा अरब अमारात के किरदार की तारीफ़ करते हुए काबिल तजदीद तवानाई, टेक्नोलॉजी और तिजारत के शोबों में ताउन पर जोर दिया। लाहौर में पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा के डायरेक्टर जनरल लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की मुख्तलिफ मज़ाहिब के रहनुमाओं और नुमाइंदगान के साथ नशिस्त। अक़लियती बरादरी के रहनुमाओं और नुमाइंदगान का खुसूसी नशिस्त के एहतमाम पर पाक फौज के साथ इज़हार तशक्कुर, कहा पूरी कौम और तमाम मजहबी मकातब फ़िक्र अपनी अफवाज के हमरा खड़े हैं और खड़े रहेंगे। जिस तरह पाकिस्तान बनाने में तमाम मज़ाहिब के मानने वालों ने कुर्बानियाँ दी, वैसे ही अक़लियती बरादरी समेत तमाम मजहबी जमाती उसी जज्बे और हुब्बुल वतनी से सरशार होकर पाकिस्तान की खिदमत करती रहेंगी। पाक बहरिया नवी अमन मशकों की मेज़बानी के लिए तैयार। बैनुल अक़वामी अमन मशकें 7 से 11 फरवरी तक मुनक़्क़िद की जाएंगी। रवां बरस पाकिस्तान नेवी अमन डायलॉग की मेज़बानी भी करेगा। अमन 2025 में चीफ और कोस्ट गार्ड्स के सरबराहों का अमन डायलॉग होगा। सीनियर बहरी क़यादत इलाकाई सलामती और समंदरी ख़तरात से निपटने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली पर गौर करेगी। मशकों में स्पेशल ऑपरेशन फोर्सेज, एक्सप्लो और ऑर्डिनेंस डिस्पोजल और मैरीन्स टीम भी हिस्सा लेगी। रेवन्यू जमा करने के हवाले से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बड़ा फैसला। मैरीटाइम सेक्टर में इस्लाहात के लिए पेश सिफारिशात पर 2 इदारों कस्टम और लैंड रेवन्यू सर्विसेज को इलाहदा करने की मंजूरी कर दी। इस्लाहात में बुनियादी ढांचे की बेहतरी, बंदरगाहों की सहूलियात में इजाफे और आइंदा 31 मार्च तक दोनों इदारों की इलाहदगी का अमल शामिल है। वज़ीर आला पंजाब ने अवाम को बिजली के बिलों से मुस्तकिल रिलीफ का वादा पूरा करते हुए फ्री सोलर पैनल स्कीम का आगाज कर दिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की फ्री सोलर पैनल स्कीम के तहत 10 अरब रुपए की लागत से 200 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले 1 लाख घरों को मुफ्त सोलर पैनल फराहम करने का ऐलान। पंजाब में 550 और 1100 व्हाट्सएप के 1 लाख सोलर पैनल सिस्टम दिए जाएंगे।
گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کا انفارمیشن ٹیکنالوجی کی جدید تعلیم کے فروغ کے لیے ایک اہم قدم۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے گورنر ہاؤس میں تقریب، مختلف ممالک کے کونسل جنرلز کی شرکت۔ کامران ٹیسوری کا کہنا ہے گورنر ہاؤس میں آئی ٹی کے کورسز میں 1 لاکھ نوجوانوں کو مفت تربیت دی جا رہی ہے۔ میرا مقصد سندھ کو آئی ٹی کا عالمی مرکز بنانا ہے۔ £190 ملین ریفرنس کا فیصلہ ایک بار پھر مؤخر ہو گیا۔ نئی تاریخ سے متعلق آج وکلاء کو آگاہ کیا جائے گا۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو ریفرنس پہ سزا ہوگی یا نہیں۔ احتساب عدالت نے £190 ملین ریفرنس پر محفوظ فیصلہ کل سنانا تھا۔ عدالت نے 18 دسمبر کو ریفرنس کا محفوظ فیصلہ کیا تھا۔ £190 ملین کا کیس ہمارے خلاف ہے اور ابھی تک ہمیں نہیں بتایا گیا کہ کل فیصلے کی تاریخ تبدیل ہو چکی ہے۔ فیصلے کی تاریخ پر ہم لاعلم ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے بانی قانونی ٹیم کے اراکین کا £190 ملین کیس کے فیصلے کی تاریخ میں ممکنہ تبدیلی پر بیان۔ بانی پی ٹی آئی کی لیگل ممبر خالد یوسف چودھری کہتے ہیں سوشل میڈیا سے معلوم ہوا کہ تاریخ تبدیل ہو گئی ہے۔ عدالتی عملہ بھی معلومات فراہم کرنے سے انکاری ہے۔ پولی تھین بیگز کے استعمال پر پابندی، وفاقی حکومت نے سخت عمل درآمد کا فیصلہ کر لیا۔ وزارت موسمیاتی تبدیلی کا وفاقی وزارتوں اور محکموں کو مراسلہ پولی تھین بیگز پر پابندی کے اقدامات پر عمل درآمد تیز کرنے کی ہدایت۔ وزارت موسمیاتی تبدیلی نے 2019 میں اسلام آباد میں پولی تھین بیگز کے استعمال پر پابندی عائد کی۔ پولی تھین بیگز کے استعمال پر پابندی پلاسٹک ریگولیشنز 2003 کے تحت لگائی گئی۔ سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن کا جعلی ڈاکٹروں کے خلاف تاریخی مہم کا آغاز۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر احمد عباس خان سلطیرہ کا ٹیم کراچی کے مختلف علاقوں میں چھاپہ مار کارروائیاں۔ 8 سے زائد غیر قانونی کلینک سیل، 1 شخص کو گرفتار کیا گیا۔ جعلی ڈاکٹروں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی، کسی صورت آئینی اور غیر قانونی کاموں کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر احمد عباس سلطیرہ کی سخت ہدایت۔ ایک اور سعودی ایئر لائن کو پاکستان کے لیے آپریشن شروع کرنے کی اجازت۔ سعودی ایئر لائن فلائی اے ٹی فلائٹ آپریشن 2 فروری سے شروع کرے گی۔ پروازیں کراچی، ریاض، جدہ کے لیے آپریٹ کی جائیں گی۔ پہلی پرواز کراچی پہنچنے پر طیارے کو واٹر سلیوٹ پیش کیا گیا۔ اسلام آباد میں دھرنے اور مظاہرے بچوں کی تعلیمی سرگرمیوں کو پہلے بہت نقصان دے چکے، مزید نقصان نہیں ہونے دیں گے۔ پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کا موسم سرما کی تعطیلات ختم کرنے کا اعلان۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے نجی تعلیمی ادارے آج سے کھل جائیں گے، نوٹیفیکیشن جاری۔ قلات اور گرد و نواح میں زلزلے کے جھٹکے، شہریوں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ لوگ کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے گھروں سے نکل آئے۔ ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 3.6 ریکارڈ۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق مرکز قلات سے 27 کلومیٹر دور جنوب میں تھا۔ کراچی کے علاقے شاہ فیصل کالونی نمبر 2 میں 8 سالہ بچہ کھلے گٹر میں گر کر جاں بحق ہو گیا۔ ریسکیو حکام کے مطابق بچے کی لاش شاہ فیصل کالونی کی ندی سے برآمد کر لی۔ متوفی بچہ عباد شادی کی تقریب کے دوران حادثے کا شکار ہوا۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری واقعے کے نوٹس۔ میئر کراچی سے رابطہ، کہتے ہیں کھلے مین ہولز شہریوں کے لیے مشکلات کا باعث بنتے ہیں اور ان پر ڈھکن لگانے کی مشترکہ حکمت عملی اور جامع منصوبہ بندی انتہائی ضروری ہے۔ 7 کے قریب دریائے سندھ سے 2 افراد کی لاشیں برآمد۔ پولیس نے لاشیں تحویل میں لے کر سول اسپتال جام شورو منتقل کر دیں۔ پولیس کے مطابق دونوں افراد چند روز قبل گھر سے لاپتہ ہوئے۔ مرنے کی وجوہات پوسٹ مارٹم کے بعد ہی بتائی جائیں گی۔ پولیس کی واقعے سے متعلق تفتیش جاری۔ بھارتی فوج کا ایک اور ہیلی کاپٹر گر کر تباہ، پائلٹ سمیت 3 افراد ہلاک۔ بھارتی فضائیہ میں شامل پرانے طیارے، تکنیکی مسائل، معیاری دیکھ بھال کی کمی اور پائلٹوں کی تربیت کی ناکافی سہولیات کے باعث سبب کی
حادثات کی وجہ بن رہے ہیں۔ 2018 میں بھارتی فضائیہ نے 7 جنگی طیاروں، 2 ہیلی کاپٹر اور 2 تربیتی طیاروں کو حادثات کی بھینٹ چڑھایا۔ چین کا بھارت کو زوردار جھٹکا، لداخ کے عام حصے اپنے نام کر لیے۔ چین نے ہوتان پریفیکچر میں لداخ کے کچھ حصے شامل کر کے 2 نئی کونٹیوں کے قیام کا اعلان کیا۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق بھارتی وزارت خارجہ نے بیجنگ کے خلاف احتجاج بھی ریکارڈ کرایا۔ یہ پہلا موقع ہے جب بھارت اور چین نے ہمالیائی سرحد تنازع پر کھلے اور اس طور پر اعتراض کیا، اور چین نے اعلان 5 سال بعد سرحدی مذاکرات دوبارہ شروع کرنے کے چند دن بعد کر دیا۔ محصور شہر غزہ پر غیر قانونی صہیونی ریاست اسرائیل کی دہشت گردی جاری۔ 48 گھنٹوں کے دوران وحشیانہ بمباری میں خواتین اور بچوں سمیت 200 سے زائد فلسطینی شہید۔ 7 اکتوبر سے جاری اسرائیلی دہشت گردی میں 16,000 سے زائد بچوں اور 13,000 سے زائد خواتین سمیت 45,000 سے زائد فلسطینی شہید ہو گئے۔ سعودی عرب میں بدھ تک گرج چمک کے ساتھ بارش کا الرٹ جاری۔ مکہ ریجن سمیت مختلف اضلاع میں موسلادھار بارش اور ژالہ باری کا امکان۔ محکمہ شہری دفاع کے مطابق ریاض ریجن کے کئی علاقے بھی بارش اور ژالہ باری سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ ملک بھر میں سردی کی شدت میں مزید اضافے کا امکان۔ محکمہ موسمیات نے آج مختلف حصوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی پیشگوئی کر دی۔ آج رات ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ کراچی میں عالمی معیار کی میراتھن، سب سے بڑی کراچی میراتھن پشاور کے اسرار خٹک نے جیت لی۔ 42.195 کلومیٹر کا فاصلہ 2 گھنٹے 29 منٹ 58 سیکنڈ میں طے کیا۔ ہاف میراتھن ساہیوال کے اختر نے جیتی۔ محمد اختر نے 21.5 کلومیٹر کا فاصلہ 1 گھنٹے 12 منٹ اور 8 سیکنڈ میں طے کیا۔ ہاف میراتھن گرلز میں گلگت کی ممتاز نعمت نے 21.5 کلومیٹر کا فاصلہ 1 گھنٹے 43 منٹ میں طے کیا۔ پروٹیز کے ہاتھوں فالو آن کے جھٹکے کے بعد شاہین پھر ابھر آئے۔ کھیل میں شاندار کم بیک۔ تیسرے روز کے اختتام پر دوسری اننگز میں اوپن شان مسعود کی شاندار سنچری۔ بابر اعظم کی 81 رنز نے پاکستانی لڑکھڑاتی بیٹنگ لائن کو مضبوط کر دیا۔ ایک ہی روز میں 2 نصف سنچریاں۔ تیسرے روز کے کھیل کے اختتام پر پاکستان کے 1 وکٹ کے نقصان پر 213 رنز بنا لیے۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا سائم ایوب کو فوری علاج کے لیے لندن بھیجنے کا فیصلہ۔ محسن نقوی کا سائم ایوب سے رابطہ۔ چیئرمین پی سی بی کا صحت یابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ اور آسٹریلیا کا بھارت کو غرور خاک میں ملا دیا۔ 10 سال بعد بھارت کے خلاف ٹیسٹ سیریز جیت لی۔ سڈنی ٹیسٹ میں بھارت کو 6 وکٹوں سے شکست۔ آسٹریلیا نے 5 میچوں کی سیریز 3-1 سے اپنے نام کر لی۔ آسٹریلیا کے اسکاٹ لینڈ اور میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے اور آسٹریلیا نے ورلڈ چیمپئن شپ کے فائنل کے لیے کوالیفائی بھی کر لیا۔ بھارت کے ٹیسٹ چیمپئن شپ کے فائنل کے باہر ٹیسٹ چیمپئن شپ کا فائنل آسٹریلیا اور جنوبی افریقہ کے درمیان کھیلا جائے گا۔